मुस्कुराहट के बैल की तरह आंखों पर पट्टी गिरदोपेश से नाचना घूमने वाली शजरतुद्दौर। लाइब्रेरी में बंद होंठों के साथ ठंडा पराठा चबाती शजरतुद्दौर किसी संगी साथी के बगैर चुपचाप दूसरों को देखने और सुनने वाली खुद कलामी करती तन्हा और गुमसुम नजर आती शजरतुद्दौर जैसे किसी नादीदा चादर में छुपी थी। सनान अलियास के साथ इसने इस चादर को दूर कहीं हवा में उड़ा दिया। शजरतुद्दौर वाजिया होकर सामने आ गई। इसे हंसना भी आता था और बोलना भी, कहके लगाना भी। दूसरे तो क्या, वो खुद भी अपने इस नए रूप को देखकर हैरान थी। इसकी ज़िंदगी में अचानक एक रिश्ता आ गया था, ऐसा रिश्ता जो इस जहाने फ़ानी की बुनियाद होता है, जो नाजुक होता है बुलबुले की तरह और मजबूत पहाड़ की तरह। मशर्ती लिहाज से इनका तल्लुक अभी कुछ हदूद का पाबंद था, लेकिन मजहबी हवाले से हर शय की छूट। निकाह के बाद किस चीज़ की गुंजाइश नहीं रह जाती। वो इकट्ठे आते जाते, खाते पीते, पढ़ते, घड़ी की टिक टिक पर निगाह किए बगैर मुस्तकबिल की मंसूबाबंदी किए जाते। मोहब्बत के लिए सबसे अहम नुस्खा था निकाह। वो पहले एक दूसरे को देखकर महसूस होती थी जो पसंदीदगी थी, दोस्ती, कशिश। अब जो होती थी वो मोहब्बत थी। मोहब्बत बेहद बेपनाह हर रोज़ बढ़ती हुई। वो इस रिश्ते का जी भर के लुत्फ़ उठा रहे थे। वो सनान अलियास के हमकदम साहिल की रेत पर चलती, दोनों हाथों से इसके बाजू को जकड़कर शाने पर सर रखे, हवा से उड़ते बालों से बेपरवाह। उसे शेर सुनाता, नज़में गज़लें वो आंखें मूंदे सुनती जाती। इसकी तशखीस में शायद मर्ज आ जाए। जुनून की सारी एलामतें भी लिख दो, बड़ा कठिन है नसर में हाले दिल लिखना। ये सूरत गज़ले दिल की हकायत लिख दो। अपनी कहानी क्या पूछते हो, कितनी अच्छी कितनी प्यारी। हमने जिसे चाहा था हमने उसे अपनाया भी। मेरी ज़बान वो कतन समझ नहीं पाते, और इनकी अपनी तो कोई ज़बान है ही नहीं। कभी कभार वो यकदम चुप कर जाता, इसे बाजू से पकड़कर अपने सामने कर लेता। कुछ समझ में आया, वो होंठ का कोना दांत में दबाती, इसकी आंखों में झांकती जो कड़ी तीव्रों से मशकूक होता। वो नफ़ी में सर हिलाती। कुछ समझ नहीं आया होता, शरीर मुस्कुराहट के हमरा। तो फिर सुनकर झूमती क्यों हो? वो खफा होने लगता। तुम्हें सुनना अच्छा लगता है, और शायर की सलाहियत भाड़ में गई। मुझे तो बस तुम्हारी आवाज़ से, तुम्हारे लहजे से गर्ज है, ये जाने बगैर कि मैं क्या कह रहा हूँ। हैरत की जाती से वो चिल्ला उठा, मुझे पता है तुम मोहब्बत के अलावा कुछ नहीं कहते। उसका यकीन इसे भुनचक्का कर देता। तुम्हें यकीन है कि मैं मोहब्बत कह रहा होता हूँ? कैसे? तुम्हारा लहजा बताता है, आवाज़ और आंखें। वो इसकी नाक को शरारत से पकड़ लेती। इतना यकीन शजरा? वो सब भूल जाता। कब से? हमेशा से। वो दोबारा शाना दबोच कर कदम बढ़ाने लगती। पूरी आबोताब से चमकता जागता सूरज नींद से निढाल हो जाता। इसकी आंख में सुर्खी आ जाती, और अगर आंखें मूंदने की हद तक वो इन दोनों को देखता रहता। दिन ब दिन बढ़ता मेल जोल, दोनों पढ़ाई के मामले में संजीदा थे। तुम CS का इम्तिहान क्यों नहीं देती शजरा? उसने ऑनर्स में फर्स्ट पोजीशन ली थी। वो तो बहुत अमीर लोग देते हैं। बेवकूफ़, वो बहुत ज़हीन लोग होते हैं। मैं इतनी ज़हीन हूँ? मेहनती ज़्यादा हो। और फिर क्या बनोगी? अफसर? तो और क्या? तो फिर तुम भी दे लो, तुम क्या करोगे? तुम्हारी चाकरी जी हजूरी मैडम। वो दब बना हालत रुकू में चला जाता। वो दोनों हाथ पर हाथ मारकर हंस पड़ते। निगाह ने इन्हें देखने की, छूने की इजाज़त दे दी थी। अल्लाह के नज़दीक कोई हद ना थी, मगर माशरे का मुकर्रर करदा वक्त अभी दूर था, बहुत दूर। इसने सनान अलियास से निकाह किया था, और भी मोहब्बत की थी बहुत ज़्यादा। वो इसका चेहरा देखती थी और आंखें। इसने कभी इसकी चाल की लड़खड़ाहट को नहीं देखा था कि मोहब्बत ऐब पोश होती है, और वही देखती है जो देखना चाहिए, यानी दिल। मोहब्बत से लबरेज दिल।
وہ ساتھ چلتے بہت پیارے لگتے تھے۔ وہ دراز کا تھا اور نمایاں تھا۔ اس کے اداس بناوٹ والی آنکھوں میں ہنسی کا مستقل ڈیرا، دھوپ چھاؤں کا منظر تھا، جیسے دنیا انہیں دیکھتی تھی، رشک سے، حسد سے، حیرت سے، شک کے بغیر۔ واہ! لیکن کوئی تھا جو انہیں تلملا کر دیکھتا تھا، جلبلا کر، گھور کر، وہ جو ان کی طاق میں تھا، حالانکہ موقع گنوا چکا تھا، مگر اس سے بہتر موقع پیدا کرنے آتے تھے۔ وہ دونوں تو بہت آسان شکار لگے تھے۔ وہ بہترین منصوبہ ساز تھا اور اس کا نام، وہ شروع دن سے ان دونوں کے ساتھ تھا، گونگا نادیدہ بن کر، بس ایک پہرے دار کی طرح۔ اور اس دن بھی جب سنان الیاس نے شجرۃ الدر کو پکارا تھا اور اپنی کتاب تھی وہ پڑھے اور سہولت سے واپس کر دے، پھر جب وہ دونوں ریڈیو پر کتابیں پڑھ رہے تھے، باتیں کر رہے تھے، ہنس رہے تھے، تعلق بن رہا تھا، ناتا جڑ رہا تھا، وہ ایک دوسرے کے دوست ہو رہے تھے، وہ تب بھی وہی موجود تھا۔ دونوں کی دوستی کا رشتہ اچانک تھا اور بے ضرر تھا۔ کلاس روم میں وہ کہیں ادھر ادھر بیٹھتے تھے، پھر ساتھ ساتھ کرسیاں جوڑنے لگے۔ وہ دونوں کے درمیان تو نہ گھس کر بیٹھ سکا، نہ کسی درز یا کونے خدرے سے انہیں دیکھتا ضرور رہتا۔ وہ دونوں کم عمر تھے، کم عقل اور کم علم بھی تھے، نہ دنیا کے علم سے واقف تھے، نہ دین کے علم سے، مشرطِ حدود و قوانین کی بھی اتنی سمجھ نہ تھی۔ ہاں، اس یقین سے ضرور جیتے تھے جو کر رہی ہیں وہ درست ہے اور کسی کو روکنے ٹوکنے کی ضرورت نہیں۔ ادھر اس سے بھی کچھ جلدی نہیں تھی، یہ تو اس کے لیے بہت آسان شکار تھے، ایک چٹکی کی مار۔ اس نے ان دونوں کے درمیان اپنی منصوبہ بندی رکھ لی تھی، بساط بچھا ڈالی تھی، جس کے کسی بھی پانسے کو کھیلا جاتا جیت اس کو ملتی۔ ان دونوں کے درمیان کوئی رشتہ نہیں تھا، اور جو تھا وہ ناجائز تھا اور گناہ تھا، ایسا گناہ جو مزید گناہ کی راہ کو ہموار کرتے ہوئے انت تک پہنچا کر دم لیتا ہے۔ مگر اس سے پہلے کہ وہ گیم کا باقاعدہ آغاز کرتا، اس کی ساری منصوبہ بندی دھری کی دھری رہ گئی۔ وہ دونوں یکدم ایک ایسے رشتے میں بن گئے جی اس کرۂ ارض میں اس کا سب سے ناپسندیدہ رشتہ تھا۔ اس کی روح پر تازیانے برساتا تھا، اسے اپنے بال نوچنے، سر ٹکرانے اور سینہ کوبی پر مجبور کرتا تھا۔ ان دونوں کے نکاح نے اسے پچھاڑے کھانے پر مجبور کر دیا تھا۔ وہ ایسی کریہا آواز میں روتا تھا کہ کوے اور گدھے، الو اور راتوں کو رونے والے گیدڑ، کتے بھی پناہ مانگتے تھے۔ اجابہ قبول کے وقت شدت غم سے اس کا چہرہ کائنات کی سب سے بدشکل ہولناک صورت میں ڈھل گیا تھا۔ نکاح کے بعد جب ان دونوں کو ایک صوفے پر ہمراہ بٹھا دیا اور سنان نے سب کی نظر بچا کر شجرا کا ہاتھ تھام لیا اور اسے شرارتاً سختی سے پکڑ کر شجرا کے چہرے کے تاثرات کو جاننے کے لیے بار بار اس کا چہرہ دیکھنے کی صحیح کی، تب حاضرین اور اس کی چوری اور شرارت پر دل کھول کر ہنس پڑے تھے۔ اس منظر کی خوبصورتی نے اس کی شکست کا اعلان کر دیا۔ وہ جھکے شانوں اور بگڑی صورت کے ساتھ واپس ہوا تھا، لیکن وہ اتنی آسانی سے ہار ماننے والا تھا تو نہیں۔ اس نے روز ازل سے ہی اللہ کے سامنے عہد کیا تھا کہ وہ اس کے بندوں کو بہکائے گا اور ہر ممکن کوشش کرے گا۔ شجرا اور سنان کے معاملے میں وہ ہار گیا تھا۔ تب ایک خیال نے اس کے ڈوبتے دل کو قرار دیا۔ اسے ان دونوں کے بیچ گنجائش نظر آ گئی تھی۔ یہ بہت تھوڑی سی درد سی کسر تھی، مگر اس کے لیے کافی تھی، بہت کافی تھی۔ نکاح اللہ کا پسندیدہ ترین تعلق ہے جو انسان جوڑتے ہیں۔ نکاح شیطان کے سینے پر پہاڑ سی سل ہے جسے توڑنے یا وجود میں نہ آنے دینے کی اس نے قسم کھا رکھی ہے۔ اسے ناجائز رشتے اور تعلق بھاتے ہی نہیں۔ دنیا کے کسی بھی مذہب میں جب بھی انسان اس جائز تعلق کو اپنے طریقے سے جوڑتے ہیں تو وہ پچھاڑے کھاتا ہے۔ مرد و زن کے بیچ یہ رشتہ ناجائز نمو پائے تو شادیانے بجاتا ہے۔ یہ نکاح اس کے عزائم کے منہ پر تماچا تھا، وہ منہ کی کھا گیا تھا۔ وہ دونوں اب اس کے لیے قطعاً بیکار تھے۔ وہ کسی اور شکار کی طاق میں نکلنے کو تھا، تبھی اسے ان دونوں کے بیچ ایک راہ دکھائی دی اور وہ ہارتی بازی جیت سکتا تھا۔ ارے اتنے سامنے کی بات اسے دکھائی کیوں نہ دی؟ وہ شادی میغ میں گھیر کر بڑے لاڑ سے اپنے سرزش کرتے ہوئے پیشانی پر ہاتھ مارتا تھا۔
मजहबी लिहाज से एक मुकम्मल रिश्ते को बेटोक बनाने को अगर ख्याल मनसूबा बंदी में घिरा तो और वाजिया हुआ। बड़ा मज़ा आने लगा। मजहबी लिहाज से मुकम्मल रिश्ते की राह में मशर्ती हद बंदी हायल थी और माशरे में रहने के लिए माशरे के तयशुदा असूल व ज़वाबित को मुलहुज़े हाजिर रखना पड़ता था। गलत तो गलत ही होता है, गुनाह तो गुनाह ही है। क्या मज़ा आएगा अगर वो सही को दुरुस्त को जायज़ को गलत साबित कर दे, नेकी को बदी का लिबादा उड़ा दे। इससे बदनामियाँ भाती हैं, रुसवाइयों का तमाशा। इज़्ज़त के जनाजे को कंधा देने वो सबसे आगे बढ़ता है। हर आफाकी दीन ने इससे पनाह मांगने का दर्स दिया है। हर काम शुरू करने से पहले अल्लाह का कुर्ब मांगते हैं और इसे धुतकारा जाता है। वो फिर भी बाज नहीं आता, सेंध लगाता है, मौका तलाशता है। आखिर को इसने एक कसम जो खा रखी है कि एक सजदे से इनकार के बाद वो सरापे नाफरमानी है। इसे फरमा बरदारी किसी भी रूप में हो कभी नहीं भाई। वो शैतान मरदूद है जिसने इनके रिश्ते को तलमला कर और चुलबुला कर देखा था। इतनी बड़ी कामयाबी का एहसास, नशा, लुत्फ, बेयकीनी, तशक्कर, ख्याल की दुनिया पतंग दे रही थी। वो हर बार आसमान छू कर आती और आसमान छूने में जो मज़ा था वो तो वही जाने जो ज़मीन पर रहते रहते आसमान को हाथ लगा ले। इसने मास्टर्स में टॉप किया, गोल्ड मेडल ले लिया, पूरी यूनिवर्सिटी में टॉप। पैसे बचाने के लिए ठंडा अकड़ा पराठा खाने वाली शजरतुद्दौर, कड़ी दोपहरों में सूरज के सामने डटी पैदल मार्च करती शजरतुद्दौर एक आला सिविल सर्वेंट होगी, ये किसी ने तो क्या खुद इसने ना सोचा था। इसने तो बीएड करके मास्टर अब्दुल रहीम की तरह टीचर बनना था। ये कामयाबी किस्मत है या मेहनत? नहीं, ये दोनों बातें सानवी हो जाती।